बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज साफी हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस बाबत अलकाबंदियाँ मोज़ी साफी हज़रात खिलजी फलाही ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान मरकज़ी वहदेदारान यहाँ पे मौजूद है। कोयटा में शदीद बेचैनी पाई जाती है। मंदरजा गैर मुनसिफाना फैसला आला हल्के बंदियों में किए गए हैं। नए वार्ड 20,000 वोटर पर मुश्तमिल है जो कि वोट कास्ट में मुश्किलात का बायस होंगे, लिहाजा वार्ड की तादाद बढ़ाई जाए और 10,000 वोट मुश्तमिल वार्ड बनाए जाए। ज़िला कोयटा में तारीखी हल्के खिलजी कबाइल के नाम से मुंसलिक नाम हटाए गए हैं, फर्जी नाम रखे गए हैं। इन इलाकों में खिलजी कबाइल अक्सरियत में आबाद हैं। इन हल्कों के नाम मंदरजा झैल है। सरदार ये इस तरह के सरदार खिलजी स्टेट, सेनेटर हाशिम खान खिलजी स्टेट, हाजी शेरजान स्टाफ मशरकी बाईपास, पीर मोहम्मद खिलजी रोड, नशारी रोड गजियाबाद, हाजी पैंदा खान गजी स्टेट मशरकी बाईपास गजियाबाद स्पिनी रोड, हाजी अनारगुल स्टेट कैसर कॉलोनी खोटाबाद। लिहाजा गजी फलाही ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान पर भरपूर मुतालबा करते हैं कि इन इलाकों की नाम से मसनूब वार्ड बनाया जाए ताकि कोयटा की तारीखी हैसियत कायम रहे। इन हल्काबंदियों में मुख्तलिफ हल्कों की वोट दूसरे हल्कों में डाले गए हैं। गैर मुंतसिफाना तरीके का इख्तियार किया गया है जो कि इलेक्शन में शदीद मुश्किलात वार्ड खास की ममानियात के मुतरादफ होगा। इस तरह के जिस तरह हमारे मरकज़ी सदर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों को बताया, आप सबको पता है कि नाचारी में हमारे सेनेटर हाशिम खान गिलजी साहब जो सेनेट में पहले कई खिलाफ थे, यहाँ पे गिलजी की और जुल्म ये नहीं है कि सिर्फ उनको ख़त्म कर दिया। अब जो नई हल्के बंदियाँ की गई है, 20,000 वोटर पे एक हल्का वार्ड बनाया गया है। वरना तो ये चाहिए था कि कोयटा में मजीद वार्ड बढ़ते, यानी 110 तक चले जाते, 100 तक चले जाते। ये जो इन्होंने बनाया, आप सबको पता है कि 1997-98 मरदमशुमारी में कॉन्फ्रेंस जमात ने बाइकाट किया था, जिसका खमाजा नुकसान आज तक हम भुगत रहे। 2017 जो सेंसिस है उसके मुताबिक कोयटा की आबादी 23-24 लाख है, तो उस 23-24 लाख को देखते हुए ये मजीद वार्ड में इजाफा होना चाहिए था। कोयटा में हमारे लिए तमाम अक़वाम, तमाम कबाइल काबिल इज़्ज़त एहतराम है, हम तमाम का एहतराम करते हैं। तमाम के नाम से वार्ड मंसूब किए गए, हमारे साथ जानबूझ के साजिश की गई है। इलेक्शन कमीशन आपके तवस्सुत से, आपके प्लेटफार्म से हम उन्हें कहते हैं कि जहाँ जहाँ पे हमारे कबाइल आबाद है वहाँ उस वार्ड के नाम खिलजी कबाइल के नाम से मंसूब किए जाए। अगर दिगर अक़वाम के नहीं होते, 61 वार्ड्स की मैं आपको डिटेल बताता हूँ। जैसे सेनेटर थे हमारे हाशिम खान गिलजी, उनका यूनियन कौंसिल था, उन्हें ख़त्म किया गया। और इसके अलावा हमारे ये नहीं है कि सिर्फ ये वार्ड्स पे हमारे साथ ये जुल्म किया, हमारे जितने ब्यूरोक्रेसी में अलाब सरान है उनके साथ भी पोस्टिंग ट्रांसफ़र में नारवा सलूक किया जाता है। हमें इतना दीवार से ना लगाया जाए कि हमें दीवार से लगा के हमें मजीद, हमारे पास 2 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन, हम इलेक्शन कमीशन से राबिता करने जा रहे हैं, उसके अलावा अगर सुनवाई ना हो हम अदालत, मुअज़्ज़ज़ अदालत में जाएंगे। तीसरा ऑप्शन हमारे पास एहतिजाज का है। यहाँ पे हल्के बंदियों को जो जिक्र किया गया, अब इस हल्के की वोटर उठा के पूरा यहाँ के वोटर उठा के वहाँ पे डाले गए, यहाँ के पूरा शुमारती ब्लॉक वोट उठा के वहाँ पे डाले गए, तो इन हल्कों के जो मुख्तलिफ हल्कों के दूसरे हल्कों में वोट डाले गए और गैर मुनसिफाना तरीक़ाकार इख्तियार किया गया, जो कि इलेक्शन में शदीद मुश्किलात, वोट कास्ट करते हुए शदीद मुश्किलात का हमें सामना होगा। हम मुतालिबा करते हैं आज की इस खिलजी फलाही ऑर्गेनाइजेशन के एक पुरअमन ऑर्गेनाइजेशन है जो फलाह बहबूद के लिए, इसमें ये नहीं है कि सिर्फ हम खिलजी को मुतासिर है, इसमें कोयटा की सेटलर जितने भी वो हल्के हैं, हल्का 1 से लेकर हल्का 7 तक तमाम के तमाम मुतासिर हुए। इसमें यह नहीं है कि खाली हमारे बिरादरी मुतासिर हुई, पूरा कोयटा के अवाम, पूरा कोयटा के बासी मुतासिर हुए। यहाँ पे इन्होंने इस तरह किया गया कि इसे कबाइली, जिस तरह पहले आप सबको पता है कि कबाइली लड़ाई झगड़े इस बल्दियाती इलेक्शन से होते थे, यहाँ पे कर्फ्यू इसी वजह से लगाई गई। तो आज हम अपने मरकज़ी सदर की क़यादत में हम यहाँ पे बैठे हुए और हमने ये मुतालिबा किया, कौम के अफसरान ब्यूरोक्रेट के ट्रांसफ़र पोस्टिंग में मैंने आपको कहा कि नारवा सलूक
اور رویہ ہمارے ملازمین کے ساتھ ان کا اس کا ہم شدید مذمت کرتے ہیں. ہم الیکشن کمشنر صوبائی الیکشن کمشنر سے آپ لوگوں کی توسط سے اپیل کرنا چاہتے کہ یہ جو غیر منصفانہ غیر فطری زمینی حقائق کے برعکس الکا بندیہ وارڈ بنائے گئے ان پہ نظر ثانی کی جائے. تو اسی کے ساتھ میں ہم تمام صحافی حضرات کا مشکور و ممنون ہوں, اور اگر آپ لوگوں نے کوئی بھی اس حوالے سے سوال جواب ہے تو آپ کر سکتے ہو. الیکشن کمیشن نے واضح لکھا ہے کہ جن لوگوں کی اعتراضات ہیں وہ 16 فروری تک اپنی اعتراضات جمع کر سکتے ہیں. آج پریس کانفرنس کی کیا ضرورت ہے؟ جی ہمارے اعتراضات یہاں پہ مریاباد کے نام سے انڈین کونسل ہے, یہاں پہ میجر محمد علی شہید کے نام سے انڈین کونسل ہے, یہاں پہ کاکڑ کے نام سے انڈین کونسل ہے, یہاں پہ اچکزئی کے نام سے انڈین کونسل ہے, شاوانی کے نام سے. ہمارا انڈین کونسل 12 غلزئی کے نام سے تھا جس کا ناظم حیات اللہ غلزئی تھا, انہیں ختم کر دیا گیا. نمبر 1. نمبر 2, ہمارے کاکڑ انڈین کونسل ختم کر دیا جو کاکڑ کے نام سے تھا, جس کو 37 وارڈ نمبر 37 کہتے تھے. ہمارا سرکی انڈین کونسل ختم کر دیا گیا. انہوں نے اٹھا کے اس کو ایسے نامے دیے, ہم اپنا تشخص چاہتے ہیں. اور دوسرا جو آپ نے کہا ہمیں تمام وارڈوں پہ اعتراض ہے, وارڈ 1 سے لے کر 61 تک ہم نے ان سے ہماری نشست ہو گئی ہے, اور پریس کانفرنس کے بعد آپ کے توسط سے ہم پہنچانا چاہتے ہیں. اس کے بعد ہم انشاءاللہ کل وہاں پہ بھی الیکشن کمیشن جائیں گے, کمشنر صاحب سے بھی ہماری میٹنگ ہوگی, اور اس کے بعد اگر نہیں ہوتا تو پھر معزز عدالت ہے ہمارے لیے, قانونی چارہ جوئی کریں گے. بات اس طرح میں بتاتا ہوں, سرٹیفکیٹ یونین کونسل میں بنتے تھے, آپ کی نکاح نامے وہاں پہ بنتے تھے, آپ پہ لوگ نہیں آتے تھے. اور اس کے علاوہ آپ کے سینیٹیشن کا سارا نظام, جب ہم ناظم اور کونسلر تھے صفائی ہوتی تھی, آپ کا پینے کے لیے صاف پانی وہ کونسلر کی ذمہ داری ہوتی تھی. آج عوام ایم پی ایم این اے وزیر تک نہیں پہنچ سکتے, کم از کم آپ کے دہلیز پہ وارڈ میں آپ کا کونسلر دروازہ آپ کو کر سکتے تھے. نہ کہ لوکل گورنمنٹ کے بہت بڑے فائدے اور یہ عوام کی بیسک مسائل ان سے حل ہوتے, وہ تو کونسلر پہ ڈیپینڈ کرتے, اس ناظم پہ ڈیپینڈ کرتے. نہیں کام ہوئے ہوئے اس میں نہیں ہے. دیکھو یہ بلدیاتی نظام ہی عوام کے لیے بنیادی سہولت ان سے ریلیٹڈ ہے. اچھا, آپ کے یہاں پہ ایک لوگوں نے مینشن کیا کہ جو تعلق رکھنے والے جو سرکاری ملازمین ہیں جی ان کے ساتھ رہے ہو, جس کی سرکاری جہاں پہ آج یہاں پہ کل اوزڈی ہو جائیں گے, آپ کے اشارے میں خان میں اشرف غلجی دیا ہے. ہمارے اشارہ داؤد غلجی سے لے کر اشرف غلجی صاحب تک, اور اس کے علاوہ بہت سے ہمارے ہر ڈپارٹمنٹ میں, ہیلتھ, ایجوکیشن, SNGD. دیکھو مجھے بھی پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, میں اس میں نہیں جانا چاہتا ہوں. ہمارے ساتھ ان کا رویہ, ہمارے بیوروکریسی کے ساتھ, ہم نے کسی کا نام مینشن نہیں کیا. پہ آپ نے اشم صاحب کا سوال کیا, بہت اچھا سوال کیا. اشم صاحب آپ جا کے اس کی ہسٹری دے کے, تاریخ دے کے, اشم صاحب بہت ایماندار افسر ہے, وہ جو حق کے حقدار تک پہنچانا چاہتے ہیں. آپ جو SNGD میں پوسٹیں آئے ہوئے, اس کے بعد جب اس پہ بھرتیاں ہوں گے تو اشم صاحب وہ کسی کو اقربا پروری کے لیے نہیں چھوڑتے تھے, تو اس لیے ان کو پوسٹنگ ٹرانسفر کر دے. وہ آپ نے خود ہی جواب دے دیا.